वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है जी आप सब ठीक होंगे। और मैंने यहाँ पे इतनी सारी मेडिसिन पकड़ी हुई हैं क्योंकि मैं इनसे बहुत ज़्यादा बेज़ार हो गई थी कि मैं मेडिसिन नहीं खाती। तो मैं इतनी बेज़ार होगी ना, मैंने सारी मेडिसिन इकट्ठी की और इनको फेंक दिया बड़े गुस्से में। और यहाँ पे जब मैं फेंक रही थी ना तो मेरे पाँव पे ना अच्छा खासा दरवाज़ा भी लग गया। खैर मैं फेंक तो दी गुस्से में आके, ठीक है ना। फिर बाद में जब मेरी तबीयत ख़राब हुई ना, ये अल्लाह ही जानता। और फिर मैंने ना पाँव में बहुत ज़्यादा ना यहाँ पे दर्द हो, तो फिर मैंने कहा मैं देखती हूँ क्या। मैंने नेल पेंट लगाई थी वो रिमूव की, तो जब देखा तो मेरा नेल्स यहाँ से ना टूट गया हुआ था, तो उसकी मुझे ना स्वेलिंग हो रही थी पाँव में। फिर मैंने वो उसको खींच के सारा निकाल दिया। बट उसके बाद ना 2 दिन मेरे पाँव में दर्द होती रही और यहाँ पे मेरे हैंड का भी नेल टूट गया था। तो फिर मैंने उस हैंड वाले को भी उतार दिया और फिर उसके बाद मुझे ना 2 दिन तक काफ़ी ज़्यादा दर्द होती रही। खैर ये वाले ब्रेसलेट तो आपने पहले देखे थे और ये वाला जी मैंने अभी बाय किया। ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव मिला, बट हाँ ये है क्यूट बहुत ज़्यादा। अभी वीडियो में ना इसकी इतनी खूबसूरती कैप्चर नहीं हो पाई, बट ये बहुत ज़्यादा पहना हुआ ना अच्छा लगता है, ठीक है। और साथ ही साथ मैंने ये वाली जी एक रिंग बाय की थी। अच्छा मैं यहाँ पे बनाने लगी थी वीडियो, मैंने कहा चले मैं ना अच्छी अच्छी टिकटॉक्स बनाती हूँ। और जैसे ही मैंने इसको पहना है ना तो हाथ पे एलर्जी भी हो गई और अच्छी खासी मेरे बाजू में दर्द होनी शुरू हो गई। फिर क्या, मैंने सब कुछ उतार के रख दिया और मेडिसिन तो माशाल्लाह से पहले ही फेंक चुकी थी। दो 2-4 मिनट जो उससे रिलीफ मिलता था उससे भी मैं गई। खैर फिर मैंने अपने रूम को सेट किया यहाँ पे। अच्छा जब मेरा रूम बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाता ना तो मेरे दिल को सुकून वैसे मिल जाता। तो मैंने आराम करने के बजाय ना मैंने कहा कि अपना रूम को सेट करती हूँ। तो वैसे तो सब कुछ ऑर्गेनाइज ही था, बस थोड़ी बहुत डस्टिंग वगैरह थी वो की, सफाई वगैरह की। और यहाँ पे 100 में से 100 देती हूँ अपने रूम को। मैंने यहाँ पे ये सब ठीक किया। फिर उसके बाद और ज़्यादा दर्द शुरू हो गया और यहाँ पे लिटरली मैं लेट गई। मैंने कहा चलो थोड़ा सा रिलीफ मिल जाएगा, तो बट नहीं जी, ये जो दर्द थी इसने मेरे शोल्डर्स में दर्द और मुझे ऐसे लग रहा था कि मुझे अभी हार्ट अटैक आ जाएगा। बस फिर क्या था, फिर मैं लेटी रही और मैंने मेडिसिन तो मेरे पास थी नहीं, मैंने गुस्से में आकर फेंक दी थी क्योंकि उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। थोड़ी देर के लिए आराम आता है, फिर से वही कंडीशन, ठीक है। इंजेक्शन भी इतने लगवाए हैं, थोड़ी देर के लिए आराम है फिर वैसे ही। तो अब मैंने ना कहा कि मैंने कोई दवाई नहीं खानी है और मैंने कोई इंजेक्शन नहीं लगवाना। मैंने फुल ढीठ होता ना इंसान, वो मैं ढीठ बन गई। तो फिर यहाँ पे जी ये दूध गर्म किया, वो दूध पिया और साथ में मैंने बिस्किट खाए। अच्छा बिस्किट खाए, बट मैंने खाना कोई नहीं खाया था क्योंकि दवाइयों की वजह से ना, मेडिसिन की वजह से मुझे भूख बहुत कम लग रही थी। तो मैं मेडिसिन ना शुरू से नहीं खाती। अगर डॉक्टर ने मुझे 10 मेडिसिन कहा है ना तो मैंने उसमें से 3 या 4 खानी है, बाकी मैंने कचरे के डब्बे में फेंक देनी है। तो मैं मेडिसिन नहीं खाती और इंजेक्शन भी मैं नहीं इतने लगवाती, बट मैंने इस पेन के लिए इतने इंजेक्शन लगवाए ना कि मेरी बस हो गई। और अभी तो ऐसी कंडीशन है ना कि मुझसे करवट लेके भी नहीं सोया जाता। तो फिर क्या था, फिर मैं भी ढीठ बन गई। लेफ़्ट साइड पे मेरे दर्द था और राइट साइड पे मैंने इंजेक्शन लगवाए थे और स्ट्रेट मैं सो नहीं सकती क्योंकि कमर में इंजेक्शन लगे हैं, वो दर्द थे। और मैं इतनी बेज़ार हो गई ना अपनी इस तबीयत से, इतनी बेज़ार हो गई कि मैं कह रही थी या तो अल्लाह मियाँ मुझे उठा लो या इस दर्द को ख़त्म कर दो। मैं तकलीफ़ों से नहीं भागती है, बल्कि हँस-हँस के ना मैं उन्हें बर्दाश्त कर लेती हूँ। बट इस दफ़ा तो मेरी जो हवाएँ उड़ी हुई हैं ना, ये मैं और मेरा अल्लाह ही जानता है। ये बस अल्लाह मियाँ मुझे आराम दे दें। और मेडिसिन मैंने सारी फेंक दी थी, हस्बैंड को इस बात का पता नहीं था, ठीक है। घर में से किसी को भी नहीं पता था और मुझे पेन हो रही थी। हस्बैंड कहते मेडिसिन खा लो, मैंने कहा खा रही है। कहते हैं इंजेक्शन लगवा लो, मैंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता। खैर जी फिर हम जैसे तैसे बर्दाश्त किया है एक दिन। बट वो आराम आने का नाम ही नहीं ले रही थी, वो मज़ीद बढ़ती जा रही थी। नेक्स्ट डे मैं सोई हुई थी और सुबह से मैंने नाश्ता भी नहीं किया था क्योंकि भूख ही नहीं लग रही थी, मैदे का वैसे बेड़ा गर्क हो गया हुआ है। तो फिर हस्बैंड ने उठाया और कहते कि चलाओ तो मैं जूस पिला के लाता हूँ। फिर जूस हम लोगों ने शेक पिया यहाँ पे, मैंगो शेक। फिर घर आने के बाद जब उन्होंने वीडियो में देखा क्योंकि मैंने शॉर्ट्स डाला था, तो शॉर्ट में उन्होंने देखा कि मैंने तो मेडिसिन फेंक दी। फिर जो मेरी वाट लगी
اتنی ڈانٹ پڑی مجھے، اتنی ڈانٹ پڑی ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اچھا میں نے کہا چلے آپ غلطی ہوگی اب معاف کر۔ پھر مجھے ڈاکٹر کے پاس زبردستی کھینچ کے لگے ہیں، مجھے انجیکشن لگوایا، مجھے میڈیسن لا کے دی بارش میں، اور مجھے اچھی خاصی ڈانٹ بھی پڑی۔ میں نے کہا ایک دفعہ غلطی ہوگی معاف کر دی، دوبارہ غلطی نہیں ہوگی۔ خیر جی، بچکانی حرکت کی تھی تو پھر ڈانٹ تو پڑنی تھی۔ پھر میڈیسن کھائی اور انجیکشن کی تو اللہ ہی معاف کرے، اتنا مجھے نیند آئی، اتنی نیند تو مجھے اپنی پوری زندگی میں نہیں آئی ہوگی۔ تو بس ہسبینڈ نے موبائل بھی مجھ سے چھین لیا، موبائل بھی نہیں دیا، کہتے سو جاؤ۔ اللہ معاف کرے 2 دن تو مجھے ہوش ہی نہیں آئی۔ پھر جی 2 دن بعد ہم اٹھی، تھوڑا سا اپنے آپ کو ایکٹیو کیا، میری لائف تو ویسے ہی بہت زیادہ ایکٹیو ہے۔ پھر یہاں پہ جی بیٹھ کے یہ ریڈی کیے پرس۔ ویسے مجھے جب سے پین سٹارٹ ہوئی ہے نا میرے شولڈر میں اور ہاتھ میں، تو مجھے کام کا نہیں کہتے، بٹ مجھ سے نا آرام بھی نہیں کیا جاتا۔ پھر یہ ریڈی کیا اور پھر میرب کو ہم لوگ پیزا کھلانے لے گئے۔ یہاں پہ اسمال پیزا منگوایا تھا، میرب نے پیزا کھایا تھا، ہسبینڈ نے فرائز کھائے تھے، اور میں نے گھر کا کھانا کھایا تھا، میں نے باہر کا نہیں کھایا تھا، کیونکہ میرب آ کے نا سب کچھ شکایتیں لگاتی ہے میری مما کی طبیعت اس لیے خراب ہے کہ وہ پیزا اور بوتل کھاتی ہیں، اور سامنے والا کہتا ہے کہ سچی میں کھاتی ہے، تو اللہ کی قسم میں نہیں کھاتی۔ تو پھر اس کو یہاں پہ ہم لوگوں نے پیزا کھلایا، ٹھیک ہے، میں نے گھر کا ہی کھانا کھایا تھا، اور یہاں پہ میں نے 2 پیزے پیک کروا لیے تھے، ایک میں نے اپنے اپنی فرینڈ کے لیے پیک کروا لیا تھا، اگین ایک امی ابو کے لیے میں نے پیک کروا لیا تھا۔ تو یہاں پہ 2 پیزے میں نے پیک کروا لیے تھے، اور یہاں پہ ثبوت کے طور پہ میں نے میرب کی بھی ویڈیو شوٹ کر لی تھی کہ دیکھ لیں میرب پیزا کھاتی ہے، میں نہیں کھاتی جی۔ تو پھر میں نے گھر آ کے سب کو دکھایا، اپنی فرینڈ کو بھی دکھایا، کیونکہ میری فرینڈ بھی مجھے بہت زیادہ بولتی کہ اگر تمہاری طبیعت خراب ہے تو تم تھوڑے دنوں کے لیے فاسٹ فوڈ بند کر دو۔ میں نے کہا اللہ کی قسم میں نے نہیں کھائی، یہ ویڈیو دیکھ لو، یہ خود کھا رہی ہے، دیکھیں یہ کیسے کھا رہی ہے۔ اور گھر آ کے اس نے پتہ کیا کیا سب کو، میری مما پیزا اور بوتل کھا کے، اللہ معاف کرے، میں کہتی ہوں میں نے بیٹی کو نہیں دادی اماں کو پیدا کر دیا ہے۔ اچھا پھر اس کے بعد یہاں پہ میں دودھ میں یہ ڈال کے پی رہی تھی، اور یہ اس میں کیا کیا ڈالا تھا، ایک سیکنڈ، چنے، ٹھیک ہے، اور بادام، کاجو، پستہ، اخروٹ، ٹھیک ہے، اس کو بھون کے اچھے سے اور گرائنڈ کر کے میں نے اس کا پیسٹ بنا لیا تھا، اور یہ میں دودھ میں روز 1 چمچ ڈال کے پی رہی ہوں، بٹ اس کا بھی کوئی اثر نہیں ہو رہا، پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا مجھے پتہ نہیں یہ کیا ہو گیا، بہرحال جو بھی ہے نا اللہ میاں میری اس سے جان چھڑا دے، میں 2 رکعت نفل کی ادا کروں گی، یہ تکلیف مجھ سے برداشت نہیں ہوتی، اور اب تو مجھے نہ کسی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، نہ کوئی انجیکشن لگوانا ہے، نہ کوئی میڈیسن کھانے، میرے معدے کا بھی بیڑا غرق ہو گیا ہوا، مجھ سے کھانا نہیں کھایا جاتا، اور اگر میں زیادہ کھانا کھا لوں، مطلب کہ پیٹ بھر کے کھانا کھا لوں، تو اسٹل ویسے پین سٹارٹ ہو جاتی ہے، لیفٹ سائڈ تو بالکل سن نہیں ہو جاتا ہے، اور ابھی 4 سے 5 دن ہو گئے ہیں میں نہ تو کسی ڈاکٹر کے پاس گئی ہوں، میڈیسن میں کھا لیتی ہوں، اور میڈیسن کھانے کے بعد جو مجھے چکر آتے ہیں، جو میری بے ہوشی والی حالت ہوتی ہے نا، یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ خیر پھر میں نے میڈیسن کھائی ہے، دیکھ لیں، میں نے میڈیسن کھائی، پھر اس کے بعد میں اسٹل سو گئی، پھر مجھے کچھ ہوش نہیں رہا، اور ابھی بھی جب میں وائس اوور کر رہی ہوں نا، مجھ سے بیٹھا نہیں جا رہا، مجھ سے کوئی کام نہیں ہو رہا، میرا جو لیفٹ سائڈ ہے نا وہ بالکل نم ہوئی ہے، بالکل سوئی ہوئی ہے، نم ہے، اور اسٹل شولڈر میں، ہاتھ میں اتنا زیادہ پین ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ میرے دل میں بھی درد ہے، بٹ وہ جو شولڈر ہے نا اس کی جو درد ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ دل میں درد ہو رہی ہے، بٹ دل کا کوئی پرابلم نہیں ہے، الحمدللہ الحمدللہ، بٹ یہ جو بھی ہے نا میری اس نے ہوائیاں اڑائی ہوئی ہیں، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، ابھی میں وائس اوور کر رہی ہوں، اور ابھی میرا اللہ جانتا ہے کہ میں کتنی زیادہ تکلیف میں ہوں۔ خیر پھر جی میرا شوگر لیول بھی کم رہتا ہے، اور یہ شروع سے ہی کم رہتا ہے، ٹھیک ہے نا، تقریباً 7-8 سال ہو گئے، ہم نہیں 10 سال ہونے والے ہیں ہماری شادی کو، اور 10 سالوں سے میرا شوگر لیول کم ہی ہے، جب بھی میں نے چیک کرایا کم ہی ہے، اور ہسبینڈ کہتے کہ اپنے شوگر کو مینٹین رکھا کرو، تو یہاں پہ مجھے اتنی ساری یہ کینڈیز لا دی، بٹ میں نے کھانی کوئی نہیں ہے، کیونکہ مجھے میٹھا بالکل بھی پسند نہیں ہے، اور میں اپنے موڈ کے حساب سے چلنے والی لڑکی ہوں بھائی، نہ میں کسی ڈاکٹر کے حساب سے چلوں گی، نہ میں گھر والوں کے کسی حساب سے چلوں گی، میں نے صرف اپنے موڈ کے حساب سے چلنا ہے۔ خیر جی پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔